वेलकम टू सलीम समी चैनल। मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। आज फिर किसी नए टॉपिक पे, बल्कि वही टॉपिक जो हमने पहले शुरू किया था, जुपिटर टू सैटर्न का कंजक्शंस, उसी के ऊपर डिटेल से बात करते हैं। पहले कहा था जुपिटर टू सैटर्न का कंजक्शन जो है वो हो रहा है 20, 21, 22 कोई कंप्लीट डिग्रीज पे जाके कंजक्शंस होगा। और इसी के मुतालिक बताया था कि कल्चर और तहजीबों का टकराव जो है आने वाले वक्त में बहुत शिद्दत के साथ आपको नज़र आएगा। इसी के ऊपर डिटेल से बात करेंगे, लेकिन आगे बात शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल के बटन को ज़रूर दबाइएगा। जुपिटर टू सैटर्न का कंजक्शन, जुपिटर 9th हाउस का मालिक है और सैटर्न जो है 10th हाउस का मालिक है। काल पुरुष की कुंडली में जुपिटर जो है 9th का मालिक होता है और सैटर्न 10वें का मालिक, यानी कि 10वां घर कर्म का और 9वां घर कल्चर का घर होता है। आगे तहजीबों का टकराव पूरी दुनिया में जो बहुत तेज़ी के साथ बढ़ता हुआ नज़र आएगा। इसी के ऊपर अमेरिकन थिंक टैंकर जो थे उनकी रिसर्च 1996 में और 97 पे आया था। उन्होंने उनकी रिसर्च के मुताबिक 9 आगे ऐसे तहजीबें होंगी, कल्चर होंगे जिनके ऊपर आगे टकराव जो है बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। उनमें वेस्ट है, चाइना है, इंडिया है, रशिया है, बुद्धिस्ट हैं, वेस्टर्न अपना यहूदी हैं, मुस्लिम्स हैं, नॉर्थ अमेरिकन्स हैं और अफ्रीकन्स। ये 9 जो हैं तहजीबें जिनका टकराव आगे दुनिया में बहुत तेज़ी के साथ बढ़ता हुआ नज़र आएगा। कभी जो सबसे ज़्यादा ताकतवर है उसके ख़िलाफ़ हो जाएंगे और कभी सबसे ज़्यादा जो वीक है उसको मारने पे लगना शुरू हो जाएंगे। ये आगे फ्यूचर में जैसे जुपिटर और सैटर्न का कंजक्शंस कल्चर और तहजीबों का, और सैटर्न जो है अभी शम्स के नक्षत्र पे है, फिर सैटर्न के नक्षत्र पे होगा, तो इसकी बेहिसी, क्योंकि सैटर्न के अंदर कोई जज्बात नहीं होते, कोई इमोशंस नहीं होते हैं। इसी तरह आपने देखा कि सैटर्न को रिलेट किया जाता है कानून से। कानून में सिर्फ दलाइल और फैक्ट्स के ऊपर बात होती है, कोई इमोशन नहीं, कोई जज्बात नहीं। इसी तरह सैटर्न का भी यही है। जो आने वाले दुनिया में ये सिस्टम बनने जा रहा है, जो आपको पहले पिछली वीडियो में बताया भी था कि ये सूरत हाल है और यहाँ मुसलमान कहाँ खड़े हैं, इसके ऊपर भी डिटेल से बात करेंगे। लेकिन आज पाकिस्तान की बात करेंगे। पाकिस्तान, अगर हम ज़्यादा दूर ना जाएं तो 88 से ले लें, जब पहली दफ़ा हमारे यहाँ ज़िया साहब के बाद जमहूरियत बेनज़ीर के दौर में उनका दौर हुकूमत आया। उसके बाद 12 साल तक, बल्कि 99 तक आपने देखा कि यही पार्टियां जो आज इकट्ठे नज़र आ रही हैं, उस वक़्त एक दूसरे की हुकूमतों के लिए 2-2.5 साल से ज़्यादा किसी की हुकूमत नहीं चलती थी। और आज ये सारे लोग वही इकट्ठे हैं। बाकी जो छोटी जमातें हैं वो तब भी जब कोई हुकूमत होती थी, चाहे पीपल पार्टी की, चाहे नून लीग की, वह इसी तरह इकट्ठे होते थे, हुकूमत का हिस्सा बनते थे। यही 2 पार्टियां एक दूसरे का गिरेबान पकड़ती थी और आज यही सारे जो छोटे जमातें उनके साथ हैं और ख़ुद पीपल पार्टी और नून लीग आज सब एक ही ढगर के ऊपर हैं, एक जगह इकट्ठे हैं। जवानी में ना नवाज शरीफ साहब और ना बेनज़ीर साहब, बेनज़ीर, इनका टकराव बहुत ज़्यादा हुआ करता था। आज उन्हीं की दूसरी नस्ल, बल्कि तीसरी नस्ल चल रही है। पीपल पार्टी की तो तीसरी नस्ल है और नून लीग की दूसरी नस्ल, वो आज एक जगह इकट्ठे हैं। लेकिन ये भूल गए हैं कि वक्त बहुत आगे जा चुका है। वक्त अब ना तो 90s का है कि आप हुकूमतें गिराते जाएं और करते जाएं, क्योंकि अब 2021 में जो आपने माजी में किया था कि हुकूमतें यहाँ पे गिरती चली जाएंगी, वो आप देखेंगे अब ऐसा नहीं होता हुआ नज़र आ रहा। अब आप किसी के जलसों से और लॉन्ग मार्च से, यही माजी में एक्सपीरियंस रहा इमरान खान का भी, कि जलसों से और लॉन्ग मार्च के थ्रू आप किसी की हुकूमत को नहीं गिरा सकते। ये कन्फर्म है। ये अपोजिशंस की एक फजूल की एफर्ट्स है, सिर्फ अपने आप को ज़िंदा रखने के लिए। अगर वो ये भी ना करे तो शायद वक्त जिस तेज़ी के साथ बदलता जा रहा है और यह हुकूमत और अगर नंबर से चलती रही तो दुनिया इन्हें भूल ही सकती है। क्योंकि ये तो फैक्ट्स है कि अब
چائنا کا بہت بڑا رول پاکستان کے ساتھ ہے، اور چائنا جو ہے یہاں پہ ایک اسٹرانگ گورنمنٹ اور ایسی گورنمنٹ جو ہمارے ہاں الیکشن کی طرح ہوتا ہے، اس طرح کا سسٹم نہیں دیکھنا چاہتی. یاد ہے جب یہ حکومت آئی تو اکثر لوگ کہہ رہے تھے کہ جی اب سسٹم چینج ہو جائے گا، سسٹم چینج ہو جائے گا، صدارتی نظام آئے. اس کی بیسک وجہ یہی ہے کہ کچھ ایسا سسٹم، کچھ ایسا کیا جائے گا جو ایک ہی شخص کے ہاتھ میں چیزیں رہیں اور لمبے عرصے تک رہیں. پاکستان میں اگر ہم ماضی کے حالات دیکھیں تو اگر ہم بلکہ 2001 سے دیکھیں، مشرف صاحب کی حکومت تھی، ان لوگوں کو بھی خواہشات پوری ہوئیں جو ساری زندگی سیاست تو کرتے رہے لیکن کبھی چیف منسٹر اور کبھی پرائم منسٹر نہیں بن سکتے تھے. وہ ایک اسٹیبلشمنٹ کے تھرو یا کہہ لیں کہ مشرف کے صدقے وہ لوگ چیف منسٹر بھی بنے اور پرائم منسٹر بھی بنے. آج بھی ایک آس لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ شاید میں بھی پرائم منسٹر بن جاؤں، جو کہ اب ایک خواب ہے. اب یہی دونوں پارٹیاں دوبارہ حکومت بنا لیں تو میرا حساب سے بہت بڑا موضوع ہوگا اگر یہ دوبارہ آ جاتی ہیں تو، کیونکہ جو اب حالات اور آگے سینیریو بننے جا رہے ہیں پاکستان میں بھی، جو کہ بہت مشکل ہے کہ اب کوئی پارٹی اس طرح الیکشن کر کے آگے فیوچر میں، اب تو کوئی سسٹم ایسا ہوگا جو ایک ہی آدمی لمبے عرصے تک لے کے چلے گا. اور وہی اگر ہم دیکھیں 2060 کے بعد پھر پارٹی کی حکومت آئی اور وہ 5 سال کیسا رہا اور پاکستان کا امیج پوری دنیا میں کیسا رہا. پھر نواز شریف صاحب کی حکومت آئی، ہمارا امیج پوری دنیا میں کیسا رہا. ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ گریڈ لسٹ نام جیسی بھی کوئی چیز ہوتی ہے. اس موجودہ حکومت نے ہمیں آ کے بتایا کہ گریڈ لسٹ کی وجہ سے اکثر جب ہم، میرے علاوہ کئی جو ویب سائٹ چلاتے ہیں اور یوٹیوب چلاتے ہیں، ان کو بہت پریشانی ہوتی ہے یار یہاں پہ پے پال یا امیزون جیسی کوئی سہولت نہیں ہے. وہ تو بعد میں پتہ چلا کہ گریڈ لسٹ کی وجہ سے ہمیں کن کن مصیبتوں کا شکار ہونا پڑتا تھا. اب جو اس وقت ہماری موجودہ حکومت ہے وہ تو اس وقت بڑی اسٹرانگ نظر آ رہی ہے. اگر ان کے خلاف استعفے آ جاتے ہیں اگر اپوزیشنس کے، تو محل اپوزیشن جماعت جو ہے وہ بہت بڑی بیوقوفی کر بیٹھے گی کہ جو مارچ اور اپریل میں ہونا تھا سینٹ کے الیکشن میں جو قانون سخت بننے تھے، اگر یہ اپوزیشن استعفیٰ دے دیتی ہے تو امیڈیٹلی فوراً پہلے الیکشن اناؤنس ہو جائیں گے. جو 4 مہینے بعد کام ہونا تھا یہ اپوزیشن اپنی بیوقوفیوں سے پہلے کروا لے گی اور دوہتائی اکثریت مل جائے گی اور سسٹم کو تبدیل کرنے کے لیے بھی رستے بڑے ہموار ہوتے چلے جائیں گے. مایوسیوں کی انتہا کے اوپر ہے. ان جلسوں سے اور دھرنوں سے کچھ بھی نہیں ہونا. حکومت کو کہیں نہیں جا رہی، کہیں بھی نہیں جاتی، کیونکہ جو حالات ہیں اور جو سینیریو دنیا کو بننا جا رہا ہے یہاں پہ ایک اسٹیبل، آپ چاہے مانیں یا نہ مانیں، پاکستان کا امیج پوری دنیا میں بہتر ہوا. اب جب فروری میں پچھلے سال 2000 اسی سال اینڈ پہ فروری میں ہوا تھا 2019 میں کہ انڈیا نے جس طرح اٹیک کیا اور جس طرح ہم نے اٹیک کیا اور ہمارے وزیر اعظم کا جس طرح کا ریئیکشن تھا، اگر کوئی اور وزیر اعظم ہوتے تو کیا ہم یہ کر پاتے؟ پاسبل نہیں تھا. کیونکہ پیپل پارٹی کے دور میں بھی ایک ہوا تھا، تب بھی ہماری فوج بہت اسٹرانگ تھی لیکن حکمران ایسے نہیں تھے، بلکہ ہمارے تو حکمران ہی کچھ اپنے ہی چیف ISI کے جو چیف ہیں ان کو بھیجنے کے لیے تیار تھے. یہ ایک شخصیت کی وجہ سے ہوتا ہے کہ جب شخصیت کو اسٹرانگ آگے آئے، اور خان صاحب انتہائی پیشنس والے آدمی ہیں. فیوچر میں جو حالات بنتے نظر آ رہے ہیں، خان صاحب کے بعد کوئی اگر کوئی آیا تو ان میں دونوں جماعتوں اور 11 جماعتوں میں جو بھی ہیں ان میں سے کوئی بھی نہیں ہو سکتا. خان صاحب ہوں گے یا کوئی بالکل انڈیویجول نیا آدمی جو اس سے پہلے کبھی نہیں آیا تھا، اور وہ آدمی نظر آتا ہوا نظر آ رہا ہے. پاکستان کی ایک اور بڑی بدقسمتی ہے کہ لفظ وزیر اعظم پاکستان کو راس نہیں. جتنے بھی اب لگا لیں کہ اگر ہم بات کر رہے ہیں مشرف کے دور سے، مشرف کے دور میں جمالی صاحب کو وزیر اعظم بنایا، کوئی پریشانی نہیں تھی، کچھ بھی نہیں تھی، لیکن 3 سال کے بعد انہیں ہاتھ دھونا پڑا. پھر ایک وزیر اعظم آ گئے، اس میں 3 وزیر اعظم ملے. شجاعت صاحب کو بھی موقع ملا، نوازا گیا، 2 مہینے یا 3 مہینے کے لیے وزیر اعظم بنے. پھر شوکت عزیز آئے. اسی طرح جب پیپل پارٹی کی حکومت آئی تو ان کو بھی 2 وزیر اعظم ملے. جب نواز شریف کی حکومت آئی تو ان کو بھی 2 وزیر اعظم ملے.
3 से 4 साल के अंदर अंदर लफ्ज़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान को रास नहीं आता। क्या इमरान इस रीत को बदल सकते हैं कि लफ्ज़ वज़ीर आज़म जो पाकिस्तान को रास नहीं आता? क्योंकि हर 3 से 4 साल के अंदर अंदर हालात ऐसे डेवलप होना शुरू हो जाते हैं। अगर हुकूमत पूरी 5 साल कर रही है तो वज़ीर आज़म को पूरे 5 साल आज तक पाकिस्तान की हिस्ट्री में किसी ने नहीं किए। तो क्या आगे लफ्ज़ वज़ीर आज़म बदल के जो एग्जीक्यूटिव पोस्ट है इसका कोई नाम बदल दिया जाएगा, या खान साहब वो पहले शख्स होंगे जो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म होंगे जो पूरा 5 साल करेंगे? इस धरनों से, इस जलसों से खान साहब कहीं नहीं जाने वाले और कोई तब्दीली नहीं होने वाली। ऑपोजिशंस जिस तरह है उनके लिए आगे हालात टफ से टफ होने जा रहे हैं। अगर सेनेट के इलेक्शन के बाद जो लॉ बनने थे अगर इस्तीफ़े दे देते हैं तो ये काम वक्त से पहले भी नज़र आ जाएगा, जिसके बहुत कम चांस है कि इस्तीफ़े दिए जाए। इसी टॉपिक को फिर आगे डिटेल से बात करेंगे, लेकिन मुझे इजाज़त दें। लेकिन जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल के बटन को ज़रूर दबाइएगा। अल्लाह हाफ़िज़।